खाली घर एपिसोड 4। अम्मी ने लपक कर देखा तो एक काला बिल्ला अलमारी के पीछे से निकल रहा था। वो बाहर निकला, उसने अपने अगले पांव पर झुककर एक जोरदार अंगड़ाई ली और अम्मी की तरफ देखता हुआ कमरे से बाहर निकल गया। राजदा की अम्मी उस वक्त कमरे में बिल्कुल तन्हा थीं। वो बड़े मजबूत आसाब की मालिक थीं, लेकिन उस काले बिल्ले की आंखों में जाने क्या बात थी कि उन्हें अपने हाथ पांव ठंडे महसूस होते मालूम हुए। वो जल्दी से उठकर कमरे से बाहर आ गईं। राजदा, ए राजदा, उन्होंने कमरे से बाहर आकर आवाज दी। राजदा अभी तक बाथरूम में थी। वो अम्मी की आवाज सुनकर भागती हुई आई। जी अम्मी, उसने अपनी नाक पर दुपट्टा अच्छी तरह लपेटते हुए कहा। जा अपने अब्बू और मामू फुरकान को बुला कर ला, अम्मी ने परेशान लहजे में कहा। बारात बराबर वाले मकान में ठहरी हुई थी। निकाह का वक्त करीब था, लिहाजा सब तैयार होने में मशगूल थे। राजदा के अब्बू बाबर अली ने अपनी बेटी को इस तरह बदहवासी से कमरे में आते देखा तो वो परेशान हो गए। उन्होंने घबरा कर पूछा, क्या हुआ? अब्बू, आपको अम्मी बुला रही हैं, जल्दी चलें। फिर राजदा ने कमरे में इधर उधर नजर दौड़ाई, मगर मामू फुरकान नजर ना आए। अब्बू, मामू कहाँ हैं? अभी तो यहीं थे, शायद वॉशरूम में। अभी बाबर अली इतना ही कह पाए थे कि मामू फुरकान वॉशरूम से निकल आए। लो, वो आ गए। खैरियत? मामू फुरकान ने पूछा। मामू खैरियत नहीं, अम्मी ने आपको और अब्बू को बुलाया है, जल्दी चलें, राजदा ने घबरा कर कहा। क्यों बुलाया है? मामू फुरकान ने अपने हाथ तौलिए से पोंछते हुए पूछा। बरी के जोड़ों का सत्यानाश लग गया है, सूटकेस गलाजत से भरा हुआ है, ये कहकर राजदा ने फौरन अपने मुंह पर दुपट्टा रख लिया। अरे, मामू फुरकान चौंक पड़े। आओ बाहर, जल्दी चलो। ये लोग तेजी से बाहर निकले। राजदा की अम्मी साबरा गेट पर ही खड़ी थीं। वो शदीद सदमे से दो चार थीं, उनकी आंखों में आंसू भरे थे। सदमे की बात भी थी, निकाह का वक्त सर पर था और इतनी मेहनत और प्यार से बनाई हुई बरी का नाश लग गया था। सूटकेस कहाँ है? बाबर अली ने पूछा। ऐसे कैसे हो गया? वो अंदर है कमरे में, साबरा ने अपने आंसुओं को जब्त करते हुए कहा। मुझे मालूम नहीं ये गलाजत इसमें कहाँ से आई, आओ देखते हैं। तुम परेशान मत हो, मामू फुरकान ने साबरा को कंधे पर हाथ रखकर तसल्ली दी। मैंने इतनी मेहनत से बरी तैयार की थी, इतने शौक से एक एक जोड़ा बनाया था, साबरा ने हाथ मलते हुए कहा। सब बर्बाद हो गया। जिस कमरे में सूटकेस था वहां कोई न था। इस वाकये ने घर की तमाम खवातीन को खौफ व हरास में मुब्तला कर दिया था। मामू फुरकान ने आगे कदम बढ़ाए, उनके पीछे बाबर अली थे। कमरे में दाखिल होते ही बदबू का एक तेज भपका आया, हालांकि सूटकेस बंद था। मामू फुरकान ने फौरन अपना सांस रोक लिया और तेजी से नाक पर रुमाल रख लिया। बाबर अली का भी यही हाल था, वो भी अपनी नाक रुमाल से ढक चुके थे। साबरा कमरे में न आई थी, वो दरवाजे पर खड़ी थी। मामू फुरकान ने सूटकेस का ढक्कन उठाया, ढक्कन उठाते ही बू का तूफान उठा। नाक होने के बावजूद फुरकान को अपने दिमाग की नसें जलती हुई महसूस हुई। गलाजत को देखकर उनका जी मतला उठा, उन्होंने फौरन सूटकेस बंद कर दिया। फिर वो सूटकेस को खींचकर बाहर सहन में ले आए। सहन में एक वॉशरूम था, उन्होंने सूटकेस उसके दरवाजे में खिसका दिया। घर में कोई पानी का पाइप नहीं? मामू फुरकान ने पूछा। पास खड़ी साबरा ने अपनी बहन वाजदा की तरफ देखा, वो फौरन बोली, जी है, जरा लाएं, मामू फुरकान ने कहा। पाइप आने के बाद उन्होंने सहन में लगे नलके में लगाया और नलका खोलकर देखा, पानी बड़े प्रेशर से आ रहा था। पाइप से खासी मोटी धार बरामद हुई। मामू क्या करना है? साबरा ने पूछा। गलाजत धोनी है, और क्या करना है? मामू आप ठहरे, मैं मुलाजमा को भेजती हूं, इस मर्तबा वाजदा ने कहा और अंदर चली गई। चंद लम्हों के बाद एक मुलाजमा बाहर आई, उसने दुपट्टे को अच्छी तरह ढाटा बनाकर बांधा हुआ था। मामू ने भी एक बड़ा कपड़ा लेकर अपने मुंह पर अच्छी तरह ढाटा बांध लिया, अब चेहरे पर सिर्फ उनकी आंखें नजर आ रही थीं। मामू फुरकान ने पाइप लेकर कपड़ों पर पानी की मोटी धार डालना शुरू की। मुलाजमा एक एक जोड़ा बाहर निकलती गई, उन खुले जोड़ों से इस कदर शदीद बदबू उठ रही थी कि पास के लोगों के मकीन भी परेशान होकर बाहर आ गए थे और हैरान और परेशान होकर देख रहे थे कि ये बू कहां से आ रही है।
کپڑوں سے جب اچھی طرح خلاصت دور ہو گئی تو ان کپڑوں کو سرف کے پانی میں ڈالا گیا۔ اس کے بعد زیورات کے ڈبوں کو بھی اسی طرح پانی سے دھویا گیا۔ نکاح جو عصر کے بعد ہونے والا تھا اسے ملتوی کر کے عشاء کے بعد رکھا گیا۔ نکاح کے جوڑے کو جلدی جلدی استری سے سکھانے کی کوشش کی گئی۔ جوڑا تو سوکھ گیا لیکن اس میں سے بو نہ گئی۔ اس صورتحال نے پھر گھر والوں کو پریشان کر دیا۔ مامو فرقان نے مشورہ دیا کہ کسی اچھے ڈرائی کلینر سے جوڑا ارجنٹ ڈرائی کلین کروایا جائے۔ نکاح تو عشاء تک ملتوی کر ہی دیا تھا، ابھی وقت تھا۔ ایک بندے کو گاڑی پر شہر کے ایک بڑی ڈرائی کلینر کی طرف بھگایا گیا۔ وہ ایک گھنٹے میں واپس لے کر آ گیا لیکن نتیجہ وہی ڈھاک کے تین پات۔ کپڑوں سے اب بھی ہلکی ہلکی بو آ رہی تھی۔ زیورات کا بھی یہی حال تھا، انہیں اچھی طرح سرف میں دھونے کے باوجود ان کی بو نہ نکلی تھی۔ پتہ نہیں یہ کس قسم کی بو تھی۔ اب کیا کریں؟ صابرہ نے بابر علی سے کہا، جوڑا اس قابل ہے کہ اسے پہنایا جائے اور نہ زیورات۔ ویسے واجدہ کہہ رہی ہے کہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، نیلم کے پاس بہت سے جوڑے ہیں، ان میں سے کوئی پہن لے گی۔ نہیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ بابر علی نے کہا۔ کیوں مامو، آپ کا کیا خیال ہے؟ میں تمہارے خیال سے متفق ہوں، دلہن کو ہمارے یہاں کا جوڑا پہننا چاہیے، مامو فرقان نے کچھ سوچتے ہوئے کہا، اور یہ کوئی ایسا مشکل کام نہیں ہے۔ لیکن اتنی جلدی نیا جوڑا کیسے بن جائے گا؟ بابر علی نے مامو فرقان کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، آج کل بازار میں سب کچھ مل جاتا ہے، یہ ہمارے وقتوں کا زمانہ نہیں ہے کہ مہینوں شادی کی تیاری کرنا پڑتی تھی، اب تو چار دن میں شادی کی پوری تیاری ہو سکتی ہے۔ مامو فرقان نے ہنس کر کہا، ٹھیک ہے، پھر بازار سے جا کر ایک جوڑا اور زیورات کا ایک سیٹ خرید کر لاتے ہیں۔ بابر علی نے کہا، کیوں صابرہ، ٹھیک ہے نا؟ جی بالکل ٹھیک ہے، لیکن کچھ پیسوں کا مسئلہ ہوگا، صابرہ نے فکر مند ہو کر کہا۔ پیسوں کا کوئی مسئلہ نہیں، میں تم لوگوں کے ساتھ چلتا ہوں، میرے پاس پیسے بہت ہیں، مامو فرقان نے اپنی جیب پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ مامو فرقان تقریباً تیار ہی تھے، بس دوسرے مکان میں جا کر انہوں نے اپنا کوٹ پہنا اور اپنے سوٹ کیس میں سے مزید پیسے نکال کر جیب میں رکھ لیے۔ اس وقت ان کی جیب میں اچھے خاصے پیسے تھے، 10,000 صابرہ نے اپنے پرس میں رکھ لیے تھے۔ جب واجدہ اور ان کے شوہر کو پتا چلا کہ یہ لوگ بری کے جوڑے اور زیور خریدنے کے لیے بازار جا رہے ہیں تو انہوں نے روکنے کی کوشش کی، لیکن بابر علی اور فرقان مامو نہیں مانے۔ وہ فوراً گاڑی لے کر انارکلی کی طرف چل دیے۔ اکبر کو جب یہ معلوم ہوا کہ بری کے جوڑوں اور زیورات کا کیا حشر ہوا ہے تو وہ پریشان ہوئے بغیر نہ رہ سکا۔ سوٹ کیس میں خلاصت کس نے بھر دی؟ یہ سوچ سوچ کر وہ ہلکان ہو گیا۔ پھر اسے فکر ہوئی کہ سب بری کے جوڑوں کا کیا ہوگا، کہاں سے آئیں گے؟ پھر اسے کسی نے بتایا کہ مامو فرقان تمہاری امی ابو کو لے کر انارکلی گئے ہیں بری کا جوڑا اور زیورات لینے، تو اس کی کچھ جان میں جان آئی، ورنہ اسے تو شادی خطرے میں پڑتی نظر آ رہی تھی۔ بری کے بغیر کیسے ہوتی شادی؟ گاڑی سمن آباد سے نکلی تو مامو فرقان جو اگلی سیٹ پر بیٹھے تھے مڑ کر بابر علی سے مخاطب ہوئے، بھائی بابر، تمہاری بیوی تو جنات پر یقین نہیں رکھتی ہے، یہ تو مجھے بھی توہم پرس کہتی ہے، لیکن اب تم دونوں مجھے یہ بتاؤ کہ یہ غلاظت سوٹ کیس میں کہاں سے آئی؟ پچھلی سیٹ پر بابر علی کے ساتھ صابرہ بیٹھی ہوئی تھی۔ مامو فرقان کی بات سن کر انہوں نے کہا، مامو فرقان میں تو چکرا کر رہ گئی ہوں، سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے، یہ عقل کو دنگ کرنے والے واقعات پہ در پہ کیوں ہو رہے ہیں؟ صابرہ، تم نے ٹرین میں کالے بلے کو دیکھا تھا؟ مامو فرقان نے پوچھا۔ جی دیکھا تھا، صابرہ نے جواب دیا۔ تمہیں اسے دیکھ کر کیا محسوس ہوا؟ مامو فرقان نے دوسرا سوال کیا۔ مجھے اسے دیکھ کر یہ محسوس ہوا کہ وہ ایک کالا بلا ہے، صابرہ نے بڑے اطمینان سے جواب دیا۔ وہ کالا بلا تمہارے اکبر کے کندھے پر کودا تھا، مامو فرقان نے بتایا۔ اچھا پھر؟ صابرہ نے مامو فرقان کو غور سے دیکھتے ہوئے کہا۔ تمہارے بیٹے نے اس کا وزن ایک گدھے کے برابر محسوس کیا تھا، میں اسی وقت کھٹک گیا تھا، لیکن میں نے اکبر سے کچھ نہیں کہا تھا، میں نہیں چاہتا تھا کہ وہ خوفزدہ ہو جائے۔ کیا مطلب ہے آپ کا؟ صابرہ نے بغیر پریشان ہوئے پوچھا۔ وہ کالا بلا محض کالا بلا نہ تھا، کچھ اور تھا، مامو فرقان نے کہا۔ وہ کالا بلا تو مجھے گھر میں بھی نظر آیا تھا، اور اس وقت الماری کے پیچھے سے نکل کر کمرے کے باہر چلا گیا تھا جب میں نے سوٹ کیس کھولا تھا، صابرہ نے بتایا۔ اب کچھ یقین آیا؟ مامو فرقان بولے۔ ڈر تو مجھے لگا تھا اسے دیکھ کر، خاص کر اس کی سرخ آنکھوں میں کچھ تھا، لیکن پھر وہ میرے ذہن سے محو ہو گیا۔
लेकिन मामू फुरकान वो बिल्ला नहीं तो और क्या है? साबरा ने पूछा। इस बात का तो मुझे यकीन है कि वो बिल्ला नहीं है, वो कोई और मखलूक है। अब क्या है इसके बारे में सही तौर पर कुछ नहीं बता सकता। एक आध बार उसे देख लूँ फिर ही कुछ बता सकूँगा। क्या आज के ज़माने में भी भूत प्रेत होते हैं? इस मर्तबा ड्राइवर बोला। उसकी आवाज़ से खौफ छलक रहा था। मुझे तो बड़ा डर लगता है जी। भाई भूत प्रेत का तो पता नहीं, मेरा कभी वास्ता नहीं पड़ा, लेकिन जिन ज़रूर होते हैं, उनके वजूद से इनकार नहीं किया जा सकता। मैंने खुद जिन देखे हैं, मामू फुरकान ने ड्राइवर को बताया। हैं जी आपने? ड्राइवर एकदम परेशान हो गया। उसकी घबराहट में एक साइकिल वाला लपेट में आते आते रह गया। अरे क्या करते हो, गाड़ी सामने देखकर चलाओ, साबरा ने उसे पीछे से डांटा। मामू फुरकान खुदा के वास्ते इसे जिन्नात के वाकया सुनाने ना बैठ जाना, वरना इसका ज़रूर हार्ट फेल हो जाएगा। ये सुनकर मामू फुरकान ने कहकह लगाया और खामोश हो गए। ड्राइवर उन्हें इस तरह मुड़ मुड़ कर देख रहा था जैसे उन्होंने जिन ना देखे हों बल्कि वो खुद जिन हों। थोड़ी देर बाद बाजार आ गया। वो लोग अनारकली की एक बड़ी दुकान में दाखिल हुए। सेल्समैन से बरी का जोड़ा दिखाने को कहा। सेल्समैन ने जल्दी जल्दी उनके सामने कई जोड़े रख दिए। एक जोड़ा साबरा को पसंद आ गया। उसने थोड़ा भावताव किया, उसकी कीमत तय करके पैकिंग के लिए कह दिया। फिर जब काउंटर पर अदायगी के लिए पर्स में हाथ डाला तो उसके छक्के छूट गए। साबरा ने जल्दी जल्दी पर्स की तमाम जेबें देख डालीं, लेकिन बेसुध। उसकी आंखों में अंधेरा उतरने लगा। घर से चलते हुए उसने 10,000 पर्स में डाले थे, लेकिन अब पर्स में 10,000 तो बड़ी बात है, 10 रुपये भी ना थे। उसका पर्स खाली पड़ा था। साबरा को परेशान देखकर मामू फुरकान आगे बढ़े और साबरा से पूछा, मामू पर्स से पैसे गायब हैं? साबरा ने घबराए हुए लहजे में कहा, मेरे ख्याल में तुम जल्दी जल्दी में पैसे घर पर ही छोड़ आई। फुरकान मामू ने ख्याल जाहिर किया। नहीं मामू, मुझे अच्छी तरह याद है, पैसे मैंने पर्स में रखे थे। चलो कोई मसला नहीं, फिलहाल मैं रकम अदा किए देता हूँ, मामू फुरकान ने जेब में हाथ डालते हुए कहा। मुझे यकीन है कि तुम पैसे घर भूल आई हो। ये कहते कहते फुरकान मामू के चेहरे पर हवाइयाँ सी उड़ने लगी। उन्होंने घबराकर जेब से हाथ बाहर निकाला, फिर एक एक करके तमाम जेबें छान मारी, लेकिन जो होना था वो हो चुका था। उनकी जेब से भी सारे पैसे गायब थे। बरी का जोड़ा काउंटर पर पैक रखा रह गया। वो तीनों दुकानदार से माजरत करके बाहर आ गए। साबरा ने वापस आते हुए अपने पर्स को बार बार टटोला। उन्होंने अपने शौहर से भी अपनी जेबें देखने को कहा। बाबर अली ने भी अपनी जेबें कंघाल डाली, लेकिन रकम बरामद ना हुई। साबरा बहुत परेशान थी, उसका नुकसान पर नुकसान हुआ जा रहा था। अभी बरी के जोड़ों और जेवरात का सत्यानाश हुआ था कि उसके फौरन बाद 10,000 रुपये की चपत लग गई थी। ये पैसे कहाँ गायब हो गए थे, कैसे गायब हो गए थे? किसी की अकल काम न कर रही थी। जब वो लोग समनाबाद वापस पहुंचे और मुंह लटकाए घर में दाखिल हुए तो वाजदा तेजी से आगे बढ़ी। उसने साबरा का हाथ थामते हुए पूछा, क्या हुआ साबरा, खैर तो है? खैर कहाँ, सारे पैसे गायब हो गए। साबरा ने फिर वाकये की तफसील बताई। हैरत है, वाजदा ने खोए हुए लहजे में कहा। खैर गम ना करो, नीलम के पास 30-40 जोड़े हैं, 15-20 सिले हुए हैं, उनमें से कोई एक पसंद कर लो, वो हम बरी का जोड़ा समझकर पहना देंगे, तुम अपना दिल ना दुखाओ। अच्छा, साबरा ने गहरी सांस लेकर कहा। अब इसके सिवा चारा भी क्या था? जोड़े का मसला हल हुआ तो एक दूसरा मसला खड़ा हो गया। निकाह का वक्त हुआ तो एक बंदा निकाह खां को लेने गया, एन उस वक्त जब सब लोग काजी का इंतजार कर रहे थे। वो शख्स जो निकाह खां को लेने गया था मायूस होकर शामियाने में दाखिल हुआ। नीलम के वालिद ने उस शख्स को तन्हा देखकर पूछा, कहाँ है काजी साहब? वो तो नहीं आ सकेंगे जी, उन्होंने माजरत कर ली है, उन्हें 104 दर्जे का बुखार है, उसने नीलम के वालिद फैयाज हुसैन को बताया। उन्हें भी आज ही बुखार होना था, फैयाज हुसैन ने गुस्से से कहा। फिर इमरजेंसी में एक और निकाह खां का इंतजाम किया गया। जैसे तैसे हाँपते काँपते दूसरे काजी साहब आए। स्टेज पर पहुंचकर उन्होंने कागजात खोले, निकाह के रजिस्टर पर जरूरी इंदराज किया। इंदराज करते हुए बार बार उनका हाथ रुक जाता और गर्दन उठाकर इधर उधर देखने लगते। कोई ऐसी चीज जरूर थी जो उनकी तवज्जो बटा रही थी, लेकिन उनकी समझ में खुद ये बात नहीं आ रही थी कि वो इंदराज करते करते किसको गर्दन उठाकर देखने लगते हैं।
خدا خدا کر کے اندراج پورا ہوا، تب قاضی صاحب نے ایجاب و قبول کا سلسلہ شروع کیا۔ ادھر ایجاب و قبول کا سلسلہ شروع ہوا، ادھر وہ شامیانے میں داخل ہوا اور اچھل کر اسٹیج پر چڑھا، اور پھر وہ خاموشی سے صوفے کے نیچے بیٹھ گیا۔ اسی صوفے پر اکبر سہرا باندھے بیٹھا تھا اور اس کے پاؤں اور اس کے درمیان 2-3 انچ کا فاصلہ تھا۔ قاضی صاحب نے ایک جھرجھری سی لی، انہیں اچانک ہی اپنی ریڑھ کی ہڈی میں سرتی اترتی محسوس ہوئی۔ انہوں نے جلدی سے دولہا کے سامنے ایجاب و قبول کے لیے لڑکی کا نام، ولدیت اور مہر وغیرہ دہرایا، مگر ان سے کوئی غلطی ہو گئی۔ انہوں نے نیلم کے والد کا نام فیاض حسین کے بجائے سرفراز حسین کہا۔ پھر ہر بار وہ غلطی کرنے لگے، کبھی لڑکی کا نام بھول جاتے، کبھی مہر کی رقم غلط بتاتے۔ بار بار غلطی کرنے پر وہ خود شرمندہ ہو رہے تھے۔ ان کی حالت یہ تھی کہ وہ رجسٹر میں دیکھ دیکھ کر بول رہے تھے، لیکن آنکھیں جو دیکھ رہی تھیں وہ زبان پر نہیں آ رہا تھا۔ اسٹیج پر جو لوگ بیٹھے تھے وہ سب پریشان ہو رہے تھے۔ نیلم کے والد فیاض حسین کو بڑا غصہ آ رہا تھا۔ پھر خدا خدا کر کے ایجاب و قبول مکمل ہوا، اکبر نے سر اٹھایا اور شامیانے میں مبارک سلامت کا شور اٹھا۔ لوگ دولہا سے گلے ملنے اور مبارکباد دینے اسٹیج پر آنے لگے۔ وہ جو صوفے کے نیچے بیٹھا تھا وہاں سے نکلا، اسٹیج سے کودا، اس نے منہ ڈال کر قناعت اٹھائی اور تیزی سے وہاں سے نکل گیا۔ قاضی کی بڑی عجیب حالت تھی، ان کے جسم میں کپکپی بڑھتی ہی جا رہی تھی، لہٰذا انہوں نے کھانا بھی نہ کھایا، نکاح پڑھایا، اپنے پیسے وصول کیے اور ہانپتے کانپتے شامیانے سے نکل گئے۔ نکاح کے بعد بارات نے کھانا کھایا، کھانے کے بعد دلہن رخصت ہوئی۔ وہ رخصت ہو کر برابر والے کمرے میں آ گئی۔ اس مکان میں جہاں بارات ٹھہری تھی، اس مکان کے ایک کمرے کو دولہا دلہن کے لیے مخصوص کر دیا گیا تھا، اسے اچھی طرح سجایا گیا تھا، گلاب کے تازہ پھولوں سے خوب مہکایا گیا تھا۔ صابرہ اور واجدہ دلہن کے پاس بیٹھی تھیں اور آپس میں باتیں کر رہی تھیں۔ آج دن بھر جو بیتی تھی اس کی روداد صابرہ بتا رہی تھی۔ نیلم ان کے پیچھے خاموش بیٹھی تھی، وہ یہ ساری باتیں سن کر پریشان ہو رہی تھی۔ ادھر دوسرے کمرے میں فرقان ماموں، بابر علی اور فیاض کے سامنے بیٹھے تھے۔ اکبر اپنے خاندان کے ہم عمر لڑکوں کے ساتھ تیسرے کمرے میں بیٹھا خوش گپیوں میں مصروف تھا۔ فرقان ماموں نے کھانا کچھ زیادہ ہی کھا لیا تھا، پیٹ پر کسی ہوئی پینٹ انہیں پریشان کر رہی تھی۔ انہوں نے سوچا کہ کپڑے تبدیل کر کے ذرا ایزی ہوا جائے۔ بابر، میں کپڑے بدل کر ابھی آیا، فرقان ماموں نے اٹھتے ہوئے کہا۔ جی اچھا، بابر علی نے کہا۔ فرقان ماموں نے اپنا کوٹ اتار کر ہینگر پر لٹکایا۔ کوٹ کو ہینگر پر لٹکاتے ہوئے ان کی نظر اندرونی جیب پر پڑی۔ اس جیب میں انہیں کچھ نوٹ رکھے ہوئے نظر آئے۔ انہوں نے فوراً جیب میں ہاتھ ڈالا تو ان کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ رہا۔ ان کے ہاتھوں میں نوٹوں کی موٹی گڈی موجود تھی۔ ماموں فرقان نے جلدی جلدی نوٹ گنے، پیسے پورے تھے۔ ارے بابر، کمال ہو گیا، ماموں فرقان نے دور ہی سے آواز لگائی۔ کیا ہوا ماموں؟ بابر علی نے چونک کر کہا۔ بابر، پیسے تو یہ رہے۔ ماموں فرقان نے قریب آ کر نوٹ دکھائے۔ یہ کہاں سے ملے؟ بابر علی نے حیرت زدہ ہو کر پوچھا۔ کوٹ کی جیب میں سے، فرقان ماموں نے بتایا۔ ماموں، اسی کوٹ کی جیب میں سے جو آپ نے ابھی پہن رکھا تھا؟ بابر علی نے تصدیق چاہی۔ ہاں ہاں، اسی کوٹ کی جیب میں سے، فرقان ماموں نے اسبات میں گردن ہلائی۔ بازار جاتے ہوئے میں نے کوٹ کی اسی جیب میں پیسے رکھے تھے اور اب اسی جیب سے ملے ہیں۔ دکان پر تو میں نے ساری جیبیں ٹٹول ڈالی تھیں، مگر پیسوں کا پتہ نہ تھا۔ ماموں فرقان، یہ کیا ہو رہا ہے؟ بابر علی کی پیشانی فکر آلود ہو گئی۔ اللہ ہی بہتر جانتا ہے، ماموں فرقان نے گہرا سانس لیا، پھر کچھ سوچ کر بولے، صابرہ کہاں ہے؟